बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 11 नवंबर है, 2025 है। जायचे में जो आज शारगन है, सबसे पहली बात वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के जायचे को अगर गौर से पढ़ा जाए तो इस जायचे में वज़ीर आज़म के जायचे के 12वें खाने में अतारद रिवर्स हो चुका है, मरीख के साथ है। लिहाजा अब जो बातें आएंगी वो मज़ीद वज़ीर आज़म को कमज़ोर करेंगी, इस जायचे की पहली इंडिकेशन है। दूसरी बात मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ, अतारद का और मरीख का यहाँ पे रहना, यहाँ पे होना, यहाँ पे किरान करना इस बात की निशानदेही कर रहा है कि इमरान ख़ान का एक मुखालफ आने वाले वक्त में बीमार होगा और उसकी सेहत में ख़राबी की निशानदेही होगी। ये दोस्तों जायचे की इंडिकेशन है। और जायचा ये कह रहा है कि जितने भी इमरान ख़ान के मुखालफिन हैं सब परेशान हैं और सब के जो मुश्किलात हैं उनका नुक्ता आगाज़ हो चुका है। असल में ये जो चाह रहे हैं जायचे के मुताबिक इमरान ख़ान के मुखालफिन जो चाह रहे हैं वो इनसे हो नहीं पाएगा। दूसरा मैं अर्ज़ करता चलूँ कि आज के जायचे में जो सूरत हाल है, इसमें चाँद जो है वो बुर्ज असद में आ गया है और चाँद के घर में मुश्तरी बैठा हुआ है और मरीख जो है वो मुश्तरी के घर में बैठा हुआ है। लिहाजा जो असरात हैं सितारों के यकदम तब्दील हो जाएंगे। तो सूरत हाल जो है असद के अंदर चाँद का आना, इमरान ख़ान का जो बैरून मुल्क से हुकूमत पे दबाव है इमरान ख़ान के लिए, उसमें इजाफा नज़र आ रहा है। जायचे के इमरान ख़ान साहब के जायचे के इस वक्त 9वें खाने में चाँद जो है वो एक्टिव होकर बैठा हुआ है और मुश्तरी क्योंकि चाँद के घर में है और लिहाजा ये जो 4 सितारे हैं मुश्तरी, कमर, मरीख और उसके साथ साथ शम्स, ये ऐसे समझिए एक दूसरे के घरों में काबज़ हैं और जो असरात हैं ख़ान साहब के जायचे में वो बड़े ताकतवर हो चुके हैं। और ये जो चाँद की यहाँ पे बैठ के जो पॉजिटिव तरीन कम्युनिकेशन होनी है वो मरीख के साथ होनी है। अतारद वहाँ रिवर्स है। अब आप समझिए कि जो इमरान ख़ान के मुखालफिन के बारे में जो इतलात हैं नेगेटिव वो आना शुरू हो जाएंगी। इस बात की निशानदेही चाँद का मौजूदा मकाम, अतारद और मरीख कर रहे हैं। और ये जो सितारे मैंने आपसे बयान किया, इनमें से जो ज़ोहरा है वो क्योंकि इस वक्त सूरज के पीछे मरीख के घर में ग़रूब हो चुका है। अब ये जो यहाँ पे इसका ग़रूब होना इस बात की निशानदेही कर रहा है कि मौजूदा हुकूमत के दिन जो गिने जा चुके थे अब उसमें शिद्दत आ जाएगी और यहाँ पे बैठ के जो चाँद की और मरीख की और अतारद की आपस में साथ नज़रात हैं, ये जो पाकिस्तान के जायचे के 9वें खाने से और इमरान ख़ान साहब के जायचे के पहले खाने से हैं, ये तमाम नज़रात इस बात की निशानदेही कर रही हैं कि जायचा चीख चीख के ऐलान कर रहा है कि ख़ान साहब का आने वाला वक्त बहुत बेहतरी की सिमत में आ रहा है। मुखालफिन इनके जो हैं वो अपने बिछाए हुए जाल में फंसते जाएंगे। अतारद का स्पेशली मरीख के साथ बुर्ज कौस में रिवर्स होना अतारद की खासियत को बिल्कुल आप समझिए नेगेटिव कर रहा है। और जितना इसने अब सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या ये जो चीज़ें हैं इन पे आप देखेंगे कि थोड़ा अर्सा कुछ ख़बरें कुछ की कुछ हो जाएंगी और फेक किस्म की न्यूज़ भी यहाँ पे आएंगी। और जो धोखे और फ्रॉड की मैंने आपसे बात की थी कि जायचे में नेपच्यून जो है वो रिवर्स है, तो धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है। आज के जायचे में तारद रिवर्स हो चुका है और रिवर्स होकर ये मरीख के साथ अपना किरान करेगा। तो ये जायचा इस बात की निशानदेही कर रहा है कि बहुत सारी धोखे और फ्रॉड की निशानदेही और सामने आएगी। धोखा और फ्रॉड होगा जिसके जायचे के 12वें खाने में होगा, तो आप समझिए कि उनके माजी में किए गए गलत इक़दामात अब उनके सामने खड़े होना शुरू हो जाएंगे। जो ज़ोहरा, क्योंकि ज़ोहरा अगर यहाँ पे रिवर्स है, अपना सॉरी सूरज के पीछे ग़रूब है, तो जो अतारद है वो सूरज से आगे है और मरीख के साथ है। ये दोस्तों अतारद का यहाँ रिवर्स होना शदीद
نیگیٹو صورتحال ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں یہ جو ستارہ ریورس ہوا ہے، یہ وہ تمام لوگ جو فیک باتیں کرتے ہیں، جو جھوٹ بولتے ہیں، ان کا جھوٹ اب سامنے آنے کی سمت میں آنا شروع ہو جائے گا، اور دھوکے اور فراڈ میں اضافہ ہو جائے گا، شدت آ جائے گی۔ اور یہ جو دھوکہ اور فراڈ ہونا ہے، جو مجھے نظر آتا ہے، جیسے آپ سمجھیے کہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہر بندہ جو ہے مورے کو ہلا رہا ہے، کوئی مورا کدھر کوئی کدھر۔ تو ذائچے میں جو مریخ ہے اور عطارد کا کران ہے، یہاں پہ برج قوس میں یہ موجودہ عمران خان کے مخالفین کو ایک شدت کے ساتھ جھٹکا ملنے کی سمت میں بات کر رہا ہے۔ عمران خان کے مخالفین کے لیے مشکلات آئیں گی، اور کوئی ایسا کام جو وہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ ان سے نہیں ہوگا، بلکہ چیزیں ان کے لیے خراب ہو جائیں گی، جھٹکا لگے گا۔ آنے والا وقت جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جو عطارد کا اور مریخ کا کران ہے، جبکہ زہرہ سورج کے ساتھ غروب حالت میں موجود ہے، اور ان دونوں کے درمیان ایک مخصوص فاصلہ ایک سے دوسرے برج کا موجود ہے۔ عام حالات میں یہ فاصلہ تھوڑا پازیٹیو گنا جاتا ہے، لیکن اس وقت یہ شدت کے ساتھ نحس ہو چکا ہے۔ اور یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ ریورس ہو کر جو پلوٹو ہے، اس نے 1 درجے پہ یہ ریورس ہو کے پہنچا، اور اس کے ساتھ ساتھ نیپچون 29 درجے پہ پہنچا ہے، اور 29 درجے پہ ہی یورنس برج ثور میں واپس آیا ہے۔ یہ جو برج ثور ہے، یہاں پہ اس کا ریورس ہو کے واپس آنا، اور اس کے ساتھ نیپچون کا کمیونیکیٹ کرنا اور عطارد کا ریورس ہونا، یہ عمران خان کے مخالفین کو ان کی نیندیں حرام کر دے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی پریشانیوں میں اضافے کی یہ سارے ستارے نوید لا رہے ہیں۔ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ جو ذائچے میں وزیر اعظم کے ذائچے میں یہ جو سیارگان نیگیٹو ہوئے ہیں، یہ وزیر اعظم کے ہسپتال میں داخلے کی ان کے لیے مشکلات آنے کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ بہت جدی کی ایک شخصیت جس کا میں آپ کو ذائچہ بتاتا رہتا ہوں، اس کے ذائچے میں بھی شدید مشکلات ہیں۔ یہ جو کران ہے، یہ مریخ کا اور عطارد کا ریورس حالت میں انتہائی نیگیٹو ہے۔ دوسری بات، جو باتیں اب آنے والے وقت میں ہوں گی، اس میں مجھے لگتا ہے کہ برج میزان کی ایک شخصیت جس کے ذائچے کے 10ویں خانے میں کران ہو چکا مشتری کا اور سورج کا مشتری کا اور قمر کا، اور اس وقت میں مریخ جو تھا برج قوس میں تھا، لہٰذا اب اس شخصیت کے سامنے آنے کی سمت میں باتیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ یہ ذائچہ دوستوں انڈیکیشن دے رہا ہے، میرا ایک اندازہ ہے، جو ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے آج کے ذائچے میں وہ یہی ہے، اور یہ جو چاند کی جو نظر مل چکی ہے آج ذائچے میں عطارد اور مریخ کے ساتھ، یہ موجودہ سسٹم میں وزیر اعظم کے لیے مشکلات کی سمت میں آنے کی نشاندہی کر رہا ہے۔ دوستو، جیسے اب ذائچہ آگے بڑھے گا، ستارے آگے بڑھیں گے، ہم انشاءاللہ فردر ویڈیو میں اس وقت سے آگے کی بات کریں گے کہ ستارے ہمیں کیا انڈیکیشن دے رہے ہیں۔ اور دوستو، یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، کوئی حرف آخر بات نہیں ہے، اندازوں کا علم ہے۔ انشاءاللہ آگے جو باتیں سمجھ آئیں گی تو انشاءاللہ وہ بھی بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو، ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ، اگر آپ کو تذابیت ہے، ایسیڈیٹی ہے، آپ بڑے عرصے سے بیمار ہیں، معدے کی دوائیں کھا رہے ہیں، دوسری دوائیں کھا رہے ہیں، آپ کو سانس چڑھتا ہے اور آپ کو کمزوری رہتی ہے، تو ہماری یہ دوائی پولی کیور استعمال کریں۔ یہ آپ کا نظام بہتر کر کے آپ کی غذا کو آپ کا جزوِ بدن بنائے گی، اور آپ کی قوت مدافعت انشاءاللہ بہتر کرے گی۔